अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, आपने सुना होगा कैलिफोर्निया के अंदर जो आग भड़की हुई है और वहां पे कई हजार एकड़ के अंदर बड़े बड़े घर जल गए। एक आग तो वहां पे भड़की हुई है, एक आग अमेरिका की वजह से यहाँ पर भी मांगा तांगा के जंगल में भी जो है वो आग भड़की हुई है। आपने छांगा मांगा का तो सुना होगा, लेकिन ये मांगा तांगा का जंगल जो है वो है जनाब इस वक्त की मौजूदा हुकूमत जो मांगे तांगे पे बनी है, जो फार्म 47 पे बनी है। और इनके अंदर जो आग इस वक्त लगी हुई है, उसके अंदर उस आग को बढ़ाने में ख्वाजा आसफ और जुवैद लतीफ़ जैसे लोगों का क्या हाथ है, और कुछ लोग जो हैं वो शायद बुझाने की भी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हुकूमत इस वक्त जो है वो बहुत बुरी तरह फंस चुकी है। वो चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से ये मुज़ाकरात से बाहर निकला जाए और ये मुज़ाकरात नाकाम हो जाएं। बज़ाहिर तो पीटीआई या इमरान खान की अगर बात की जाए तो वो मुज़ाकरात तो करना चाहते हैं, लेकिन उनकी जो 3 कंडीशंस हैं, जो उन्होंने अपने 3 मुतालबात रखे हैं, वो बहुत ही अहम हैं। और अगर उनके ऊपर अमल दरामद नहीं होता अगली जो सिटिंग है उसके अंदर, तो इमरान खान ऑलरेडी ये अनाउंस कर चुके हैं कि वो इन मुज़ाकरात को ख़त्म कर देंगे। तो लेकिन इस वक्त हुकूमत से ये सब्र नहीं हो रहा। कल जो कौमी असम्बली के इजलास में हुआ, वहाँ पे जो शहबाज शरीफ का जो स्टाइल था उसको अपनाया गया, और वहाँ पे ओबियसली सैकड़ों वहाँ पे जो एमएनएस थे और उनकी आवाज़ के अंदर एक रिदम बना। जब ख्वाजा आसिफ तकरीर करने के लिए आए तो उस वक्त ऊ का जो माहौल बना वो बड़ा ज़बरदस्त था, वो आपने देख भी लिया होगा। लेकिन उसके बाद ख्वाजा आसिफ ने जो बातें की और जिस तरह की बातें जो हैं वो जुवैद लतीफ़ साहब कर रहे हैं, उससे बज़ाहिर यही लग रहा है कि इस वक्त नवाज शरीफ कैंप के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको इस बात की बड़ी फिक्र है कि कहीं ये जो मुज़ाकरात हैं ये कामयाब ना हो जाएं। ख्वाजा आसफ ने कहा कि भाई ये जो क्या इन्होंने ये जो तरीका अपनाया हुआ है, शुफ शुफ ये करते फिर रहे हैं, और मुज़ाकरात तो होने नहीं चाहिए। अगर ऐसी बात है तो फिर मुज़ाकरात बंद कर दो। अगर आप बात नहीं कर सकते, या फिर आप वहाँ पे मुज़ाकरात करो, उनसे डायरेक्ट मुज़ाकरात कर लो, फिर इनडायरेक्ट क्यों करते हो। यानी इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि वो ये बात कर रहे हैं कि भाई हम ना 3 में ना 13 में, हमें तो वैसे ही बीच में रखा हुआ है। ये जुवैद लतीफ़ साहब भी कह चुके हैं कि जनाब हमें तो जैसे कनपट्टी पे बंदूक रख के उन लोगों को हुकूमत दी गई। तो ख्वाजा आसिफ की बेबसी नज़र आ रही थी कि जनाब वाला हम तो हैं यहाँ पे ख्वाह मख्वाह जो नवाज शरीफ साहब कहते थे। असल बात यह है कि मुज़ाकरात जहाँ पे होने हैं या जो कर रहे हैं उनकी तरफ उन्होंने इशारा किया। और इसी तरह की कुछ बात जो है वो जुवैद लतीफ़ साहब ने भी की, और उन्होंने कहा कि जनाब अभी जो सिलसिला चल रहा है, जो मामलात हैं, पहले जहां से प्रेशर नहीं था शायद अब वहां से प्रेशर है। अब ये पहले जहां से नहीं था वो क्या था, वो बात कर रहे थे बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की, यानी कि अमेरिका के अंदर जो पुरानी गवर्नमेंट थी उसका पूरा आशीर्वाद था, उनका गो हेड था, जिसकी वजह से 2.5-3 साल से ये मजालिम किए गए, लोगों के ऊपर जुल्म किया गया और ये सारे मामला जो हैं होते रहे। लेकिन चूंकि अब वहाँ पे ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आने वाली है और वहाँ पे दाल शायद उस तरह नहीं गलेगी, तो उसका एक प्रेशर है। इस वक्त जो असल में हुकूमत चलाने वाले लोग हैं या एस्टेब्लिशमेंट है, वो इस वक्त कोई बड़े छक्के चौके मारने के मूड में इसलिए भी नहीं है कि उनको नहीं पता कि ऊँट जो है वो किस करवट बैठेगा। क्योंकि बहुत कोशिश की जा रही है, फैसल वाडा को लॉन्च किया गया कि जनाब वहाँ से ठंडी हवाएं आ रही हैं, और ये जो 20 जनवरी के बाद पीटीआई वाले उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं, इनको भूल जाएं, ये कुछ नहीं होगा। तो ये बेबसी की सारी बातें हैं कि क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। फैसल वाडा की क्या औकात है कि वो अमेरिका का जो इस वक्त चेंज हैंड है, या वहाँ के जो इस वक्त लोग आने वाले हैं उनके साथ उनकी इतनी अप्रोच हो कि वो इनको गारंटी दे दें कि कुछ ऐसा नहीं होगा। तो ये जो इस वक्त इमरान खान जिसके ऊपर लाल लकीर लगा दी गई थी, और इमरान खान ने भी कहा था कि अवाम के अलावा कोई किसी पे लाल लकीर नहीं लगा सकता, मैं इसको मिटा के दिखाऊंगा। तो आज उसी इमरान खान के साथ उसको बार बार मौका दिया जा रहा है या उससे मुज़ाकरात करने की कोशिश की जा रही है। दूसरे मायनों में इमरान खान से एनआरओ लेने की कोशिश की जा रही है, और इसीलिए 3 दफ़ा आपने देखा कि जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस का फैसला है वो मौखर होता है और वो आगे चला जाता है। अच्छा, वो एक दिन आगे नहीं जाता, वो 2 दिन आगे नहीं जाता, वो इकट्ठा 17 तक चला जाता है। 17 के पीछे भी एक ऐसी गेम है कि कुछ न्यू जजेस जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आने हैं। ये भी एक तासर लोग दे रहे हैं कि शायद वो जजेस आ जाएंगे तो फिर वहाँ पर भी इमरान खान को कुछ देर के लिए लटकाया जा सकता है। वो कि सब ये मानते हैं कि इस फैसले में कुछ भी नहीं है। इमरान खान खुद ये कह चुके हैं, दें मुझे आप इस फैसले में सज़ा, क्योंकि सब जानते हैं कि सीरत नबी
کی تعلیم دی جاتی ہے اس یونیورسٹی کے اندر، اور اس کے اوپر اگر سزا دی جائے گی تو اس کا بھی ایک بہت برا امپیکٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ کے اوپر پڑے گا۔ ویسے مجھے ایک بات یاد آ گئی، یہ گھڑی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ گھڑی کا بڑا شور مچا تھا کیونکہ یہاں پہ اسکیچ بنا ہوا تھا، مکہ کا تصویر لگی ہوئی تھی، اور نون لیگ والے جناب روز نئی باتیں کرتے تھے، دیکھیں جی اس نے مکے کی تصویر والی گھڑی بھیج دی اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا۔ تو ان لوگوں کو اس وقت بڑا مکے سے پیار ہو رہا تھا، بڑا دین سے پیار ہو رہا تھا۔ آج آپ دیکھیں کہ یہ لوگ جو ہیں کس کیس میں عمران خان کو سزا دلوانا چاہتے ہیں کہ عمران خان نے ایک ایسی یونیورسٹی پاکستان کے اندر پہلی یونیورسٹی بنائی جہاں پہ سیرت النبی کی تعلیم دی جاتی ہے، جہاں پر اس کے اوپر ریسرچ ہوتی ہے، اور اس چیز کے اوپر آج یہ عمران خان کو سزا دینا چاہ رہے ہیں اور اس کی تائید کر رہے ہیں۔ اتنی منافقت ہے ان لوگوں کے اندر، اتنا سا ان کا پیار ہے جو اسلام کے ساتھ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ خیر یہ ایک ذاتیات ہوتی ہے، لیکن جو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ آپ کو گھڑی سے بڑا مسئلہ تھا کہ اس کے اوپر تصویر بنی ہوئی تھی، اور آپ کو وہ جگہ جہاں پہ پاکستان کے اسٹوڈنٹس کو فری آف کاسٹ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں پڑھایا جاتا ہے، اس کے اوپر ریسرچ کی جاتی ہے، اس کے اوپر آپ ایک شخص کو سزا دینا چاہتے ہیں جس کا اس سارے معاملے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ پیسے اس کے اکاؤنٹ میں آئے، نہ وہ وہاں کا کوئی اس یونیورسٹی کے ساتھ کوئی لنک ہے، ان کی فیملی کا کوئی لنک ہے۔ انہوں نے بس ایک انیشیٹو لیا، ایک ایسا کام جو ان کے دل کے قریب تھا انہوں نے کر دیا۔ تو یہ حالات ہیں اس وقت۔ لیکن یہ جو میں نے مانگا تانگا کے جنگل میں آگ کا کہا ہے، یہ بڑی بری طرح جو ہے یہاں پہ بھی لگی ہوئی ہے۔ اب ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ آگ جو بجھانے والے ہیں وہی آگ لگا رہے ہیں، تو اس کا آگے بنے گا کیا؟ بظاہر تو گورنمنٹ یہ بھی کہہ چکی ہے کہ یہ جو مطالبات ہیں عمران خان کے شاید ان کو نہ مانا جائے، کیونکہ وہ بڑے سخت مطالبات ہیں۔ سخت اس لیے ہیں کہ 26 نومبر کی جو انکوائری ہے وہ بھی ایک پھندا ہے۔ 9 مئی جو ان کے لیے جال بچھایا گیا تھا پی ٹی آئی والوں کے لیے، آج وہ انہی کے گلوں کا پھندا بننے جا رہا ہے۔ آپ ذرا غور کریں کہ 9 مئی کے بعد پاکستان کے اندر کیا ماحول تھا، ایک ہو کا عالم تھا، لوگ کس طرح ڈرے ہوئے تھے، اور کس طرح لوگوں کو لگ رہا تھا کہ شاید پی ٹی آئی اب ختم ہے، اور لوگوں کے ساتھ ظلم اور مظالم بھی بہت ہوئے۔ لیکن اللہ کی شان دیکھیں کہ آج 9 مئی، عمران خان 9 مئی اور پی ٹی آئی والے 9 مئی کر رہے ہیں، اور جو 9 مئی کرتے تھے ان کے زبان سے اب 9 مئی نکلتا ہی نہیں ہے۔ تو یہ بھی اللہ کی ایک شان ہے کہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ عمران خان نے ایک دفعہ کہا تھا کہ آپ لوگ نہیں جانتے، جب بی ٹیم آ جائے نا تو وہ پھر وہ کرتی ہے کہ آپ کے وہم و گمان میں نہیں ہوتا۔ اب یہ بی ٹیم سے مراد ان کی شاید یہی تھی کہ جب انٹرنیشنل چیزیں بدلتی ہیں، وہاں کی اسٹیبلشمنٹ بدلتی ہے، وہاں کے لوگ بدلتے ہیں، تو پھر آپ کو کسی نے بھی کندھے پہ بٹھایا ہو نا گورنمنٹ کے اندر، وہ 1 منٹ لگاتا ہے اور آپ کو اٹھا کے وہاں پھینکتا ہے جہاں آپ کو توقع بھی نہیں ہوتی۔ کیونکہ پاکستان میں ایسا ہی ہوتا رہا ہے، بہت ساری ایسی مثالیں ہیں، اگر ہم دینے لگیں گے تو پروگرام بہت لمبا ہو جائے گا۔ تو آج کے پروگرام میں یہی بات کرنی تھی کہ وہاں کیلیفورنیا کے اندر تو جو آگ لگی ہوئی ہے وہ تو لگی ہوئی ہے، لیکن یہاں پہ جو مانگا تانگا کی گورنمنٹ ہے اس کے اندر بھی جو ہے وہ بڑی بری آگ لگی ہوئی ہے، جو خواجہ آصف کے زبانی آپ کو نظر آتی ہے، یا پھر جوید لطیف کی صورت میں آتی ہے، اور پھر پریس کانفرنس کرتے ہوئے فیصل واڈا اور طلال چودھری جو ہیں، بلکہ ان کو تو کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ جسٹس فیصل واڈا اور جسٹس طلال چودھری، کیا ٹھیک ہی رہے ہیں، کیونکہ جب ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سا کیس اور کیا فیصلہ ہو گیا ہے، تو پھر ایسے لوگوں کو جسٹس کہنا میرا خیال ہے بری بات نہیں ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ ٹیسٹ بائی امجد چودھری۔